बड़ी ईद पर कौम को महंगाई का तोहफा। पेट्रोल 3 रुपए 86 पैसे, हाई स्पीड डीजल 5 रुपए महंगा। लाइट डीजल की कीमत 6 रुपए 62 और मट्टी के तेल की कीमत 5 रुपए 97% बढ़ा दी गई। पेट्रोल 103 रुपए 97 पैसे, हाई स्पीड डीजल 106 रुपए 46 पैसे लीटर मुकर्रर। मट्टी का तेल 65 रुपए 29 पैसे और लाइट डीजल 62 रुपए 86 पैसे फी लीटर मिलेगा। वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी। ईद उल अजहा आज मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जाएगी। ईद जरूर मनाएं मगर सादगी और एहतियात के साथ। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए जानवरों की खरीदारी का फाइनल राउंड। भाव ताव जोरों पर। कहीं शहरियों को जानवर खरीदने की जल्दी तो कहीं व्यापारियों को मवेशी बेचने की। रात के वक्त भी मंडियों में रश। छोटे जानवर की कीमत में 10,000 का इजाफा, बड़ा जानवर 40,000 रुपए तक महंगा। मुल्क भर में बच्चों का जानवरों के साथ लाड प्यार जारी। किसी ने गलियों में घुमाया तो किसी ने गहनों से सजाया। शहरी भारी भरकम और खूबसूरत जानवरों की खातिर तवाज़ो करने में मसरूफ हैं। शेख रशीद ने 3.5 लाख रुपए के ऊंटों की जोड़ी खरीद ली। विफाक ने ईद पर 3 छुट्टियां दी, सिंध ने 1 बढ़ा दी। विफाक और तीनों सूबों के मुलाजमीन ईद के तीसरे रोज हाजिर होंगे। वजीर आला सिंध ने ईद की 1 दिन का इजाफा कर दिया। सरकारी दफातर 3 अगस्त को भी बंद रहेंगे। ईद उल अजहा के मौके पर आलमी लीडर्स की ईद की मुबारकबाद। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो की मुसलमानों को ईद मुबारक। तुर्क सदर का भी उम्मत मुस्लिमा के लिए ईद मुबारक का पैगाम। पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर ने भी पाकिस्तानियों को ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी। इस्लामाबाद में ठंडी हवाएं, हल्की बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। लसबेला और ओथल में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। नदी नालों में तुगयानी का खदशा। ईद के तीनों रोज मुल्क भर में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश का इम्कान। तामीराती शोबा अव्वलीन तरजीहात में शामिल। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए हाउसिंग कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट का इजलास। 13 बड़े बिल्डर्स की तामीराती शोबे में काम की यकीन दहानी। कहा कि 4 से 5 माह के दौरान 13 खरब की सरगर्मियां पैदा होंगी। वज़ीर आज़म ने ट्विटर पर शजरकारी की वीडियो जारी कर दी। इंजीनियर, डॉक्टर, टीचर, हर बंदा ये बताएगा कि 2 साल पहले उम्मीद थी, आज ना उम्मीदी और मायूसी है। आपने कौम से जीने का हक छीन लिया है। आज पाकिस्तान से पैसा ही नहीं भाग रहा, पाकिस्तान से टैलेंट भी भाग रहा है। ब्रेन ड्रेन हो रहा है बदतरीन, और ये मुल्क के लिए शदीद खतरात इससे लाक हो चुके हैं। तो फिर आप हमें कहते हैं कि जी अपोजिशन सियासत कर रही थी, नैब के कानून को ब्लैकमेल कर रही थी। किसी ने नैब के कानून को ब्लैकमेल नहीं किया। असल बात यह है कि हुकूमत की फैटफ के ऊपर चोरी पकड़ी गई है। हमने हुकूमत की चोरी पकड़ी है जो ये फैटफ के नाम पे कर रहे थे। और आज मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये वो कानून जो ये हुकूमत पास कर रही थी, जिसको डिफेंड नहीं कर सकी, जो कि भारत में मकबूजा कश्मीर के कानून से भी काला कानून पूरे पाकिस्तान पे नाफिज होने जा रहा था, जिसमें इकोनॉमिक टेररिज्म के हवाले से हर बिजनेसमैन, हर ताजिर, हर कारोबारी बंदा मुआशी दहशतगर्द बन के दुनिया भर के उसके वीजे कैंसिल हो जाते। वो दुनिया में कारोबार नहीं कर सकता था और तबाह बर्बाद हो जाता। हुकूमत एक ऐसा काला कानून इस मुल्क में मुसल्लत कर रही थी, एक ऐसा कानून मुसल्लत कर रही थी, कोई भी सहाफी 6 महीने के लिए अंदर हो जाता और उसको भी दहशतगर्द बना दिया जाता, और कोई भी मुखालिफ
6 مہینے کے لیے اندر ہو جاتا اور کوئی اس کے پاس قانون اور آئین کی پروٹیکشن نہیں تھی، کس کال کوٹری میں جاتا، کس قلعے میں جاتا، کوئی نہیں جان سکتا تھا کہ 6 مہینے کے لیے حکومت کا مخالف مسنگ پرسن ہو گیا ہے۔ قانونی طور پر یہ قانون تھا جو حکومت لے کر آئی تھی، اور یہ وہ چوری ہے جو ہم نے پکڑی ہے، اور اس کی انہیں مرچیں لگی ہوئی ہیں کہ ان کی چوری پکڑی گئی، اور فیٹف کا نام لے کر رہے تھے۔ ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں، ہم ان کی اس چوری کو بین الاقوامی برادری کے سامنے پیش کریں گے۔ ہم پوچھیں گے جا کے امریکہ سے، ہم پوچھیں گے یورپین یونین کے ممالک سے جو بنیادی حقوق کا نام لیتے ہیں کہ کیا آپ نے حکومت کو ایسا کالا قانون بنانے کی کوئی تجویز دی تھی؟ اور اگر نہیں دی تھی تو کم از کم آپ حکومت سے یہ سوال ضرور پوچھیں کہ آپ کا نام لے کر یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو اندھیروں میں کالے قانون کی رسی میں جکڑنے کا منصوبہ کیوں بنا رہی تھی؟ اس چوری کے پکڑے جانے کے اوپر حکومت کو تکلیف ہے۔ اور اب جو دوسری چوری کرنے جا رہی ہے، حکومت کا ہر قانون نواز شریف صاحب کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، حکومت کا ہر قانون اسحاق ڈار صاحب کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، حکومت کا ہر قانون سیاسی مخالفوں کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، بھلے اس کے پیچھے ملک کا کوئی نقصان ہو جائے۔ اب جو میوچول لیگل اسسٹنس کا قانون بنانے جا رہے ہیں، ان کا مقصد اپنے سیاسی دشمنوں کو تنگ کرنا ہے، لیکن اس قانون کے بننے سے کل کو دنیا کا کوئی ملک ہمارے ایٹمی سائنسدانوں کو بھی ہمارے سے لے کے مانگ سکے گا۔ جب آپ یہ قانون بناتے ہیں تو یہ یک طرفہ نہیں ہوتے۔ جب آپ یہ قانون بناتے ہیں کہ ہمیں ہمارے بندے باہر سے ہر قیمت پہ چاہیے، تو دوسرے لوگ بھی کہیں گے کہ ہمیں بھی اپنے ملزم ہر قیمت کے اوپر چاہیے۔ وہ کسی ہمارے ایٹمی سائنسدان کے اوپر کوئی جھوٹا مقدمہ بنا کے حکومت سے کہیں گے کہ ہمیں وہ ہمارے حوالے کرو۔ تو جب تک اس طرح کی چیزیں قانون کے مطابق نہ کی جائیں، میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جو میوچول لیگل اسسٹنس کا کیس ہے، اس کو پاکستان بار کاؤنسل سے بیٹھ کر آنا چاہیے، اس کو جو ہماری پروفیشنل باڈیز ہیں ان سے بیٹھ کر آنا چاہیے۔ رہنما مسلم لیگ نون ایسا کرتا ہوں کہ جو میوچول لیگل اسسٹنس کا کیس ہے، اس کو پاکستان بار کاؤنسل سے بیٹھ کر آنا چاہیے، اس کو جو ہماری پروفیشنل باڈیز ہیں ان سے بیٹھ کر آنا چاہیے۔ رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال نیوز کانفرنس کر رہے